out of 1700, these telephones bills belongs to 410, 417, 418 and 419. This should be either number be increased or they should accommodate at least from Saturday whole the day, either after Friday prayers. The third is, मैंने कल एक बीवी को, अपनी बहन को प्रिंसिपल साहब के सामने कॉरिडोर में बैठे हुए देखा. I don't know whose mother was she, I don't know whose sister was she, लेकिन उसके साथ वो बिचारी इन पंजाबी I can say she was sitting on पूजा, आराम से एक फुटपैरी पे बैठी हुई थी. These children never belong to any ABC, any chachuga, any achud. They must be regarded as respected. उसको किसी ने कुर्सी ऑफर नहीं की. मुझे नहीं मालूम what was the problem with her. शायद वो यहाँ कहीं बैठी भी हूँ और उस बिचारी को खुद मेरे साथ उस गेट वाले गेट मैन ने मिसबिहेव किया. We never come every day to you, sir. We never come. We come only on Parents' Day. On Parents' Day, in case if we are not familiar with your rules and regulations, we must be given a bit liberty enough. Your staff members must be polite with us. Your crew members must be polite with us. He said, you go up to that one gate. Then I requested that gentleman, I'm a heart patient, never allowed. Again I request, and third time that gentleman allowed to enter in your premises. This should not be. This shouldn't be. Of course, we come here once in a year of your guest, as your guest, and guest must be honored. Guest must be honored. The third one is your costly time, sir. Your costly time should or must be given at least to the parents, at least 2 or 3 days. There should be no eating at all. I know, I again say I know, so much big arrangement you had to do it. You were supposed to do it. But our parents' grievances should be given priority. For this, I again thank you, sir. And I think this would be kindly considered. I thank you again. Come. पहले मैं जिन्होंने पॉइंट्स बताए उनके बारे में अर्ज करूँगा. मेरा उसूल ये होगा कि वालिदैन जो कुछ भी कहें उसमें यकीनन हमारे कॉलेज और स्कूल की बेहतरी का कोई न कोई पहलू होगा. उनकी बात जितनी भी तल्ख हो, मुझे उसकी परवाह नहीं है. हम इंशाल्लाह उसको पूरे हौसले से सुनेंगे और उससे जो भी कॉलेज की बेहतरी का पहलू निकलेगा इंशाल्लाह. और इसीलिए मैंने आपसे ये गुजारिश की कि आप लोग, अगर पिछले साल किया होता तो आप लोग बच्चे साथ ले जाते और अब तो आप तो चले गए. इसीलिए मैंने आप लोगों को रोका कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, मसला है, तो आप इसको यहाँ खुले सबके सामने बयान करें. आपने फरमाया कि मेरी पूरी कोशिश है, अब तक कोई ऐसा पेरेंट नहीं है जो मेरे पास आया हो और मैं उससे ना मिला हूँ. मगर मेहरबानी करके ये भी तो सोचिए कि पेरेंट्स 800 हैं और प्रिंसिपल 1 है. और ख़ास तौर पे इन दिनों में, कल मुझे जब ये सारा दिन रात मैं और मेरा स्टाफ हम लगे रहे और हम इतने थक हार के चूर होके मैं घर गया था और मैंने कहा था कि मैं 1 घंटे के लिए सो रहा हूँ और इस 1 घंटे के दौरान प्लीज़ मुझे जगाना नहीं, क्योंकि मैंने दोबारा कॉलेज उसके पास जाना है. तो मैं भी एक इंसान हूँ, गोश्त पोस्ट का बना हुआ, मैं भी थक जाता हूँ. हो सकता है कि इन्होंने जब वो पैगाम भेजा हो तो वो वही 1 घंटा हो जब मैं सोया हुआ हूँ.
आखिर आप ये नहीं चाहेंगे कि प्रिंसिपल 1 घंटे के लिए सो जाए? आप चाहेंगे कि नहीं चाहेंगे? अगर मैं भी इंसान हूँ, मुझे भी 1 घंटा सोने के लिए मिलना चाहिए। तो ये वो एक वक्त था, उसमें आए होंगे, मगर उसके बावजूद मैं माजरत करता हूँ। अगर इनको यहाँ आने के बाद अगर इनको कोई तकलीफ हुई, जैसे उन्होंने कहा, मैं पूरे स्टाफ की तरफ से, अपनी तरफ से मैं बहुत माजरत करता हूँ, क्योंकि मेरे लिए दी पेरेंट्स आर दी मास्टर्स। अब बच्चों के वालिदैन को सबसे ज़्यादा इज्जत देनी चाहिए, और वो इज्जत इंशाअल्लाह हम हमेशा देते रहेंगे। मगर मेहरबानी करके आप हमारी मुश्किलात का भी सोचिएगा। आप लोगों को भी मैं बेहतर ये होगा कि और टाइम पे अगर आप आते हैं तो ये ना समझें कि प्रिंसिपल जो है 24 घंटे वहाँ बैठा होगा, वो कुछ और काम कर रहा होगा, क्लास में गया होगा। तो ज़रूरी काम हो तो अगर आप एक इत्तला दे दें कि मैं फलां तारीख को आपसे मिलने आ रहा हूँ, ताकि मैं सब काम छोड़ के मैं आपका इंतज़ार करूँ। तो ये इसलिए नहीं कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ, इसलिए कि वक्त का सही इस्तेमाल हो जाए। बहरहाल इन्होंने जो ये दो बातें बताई हैं, अगर इसमें हमारी तरफ से कोताही हुई है तो इंशाअल्लाह मैं उसका अज़ाला करूँगा। थैंक यू वेरी मच। एनीबॉडी एल्स? टेलीफोन के बारे में इनकी शिकायत बजा है, टेलीफोन के बारे में इनकी शिकायत बजा है, और बहुत से पेरेंट्स ने मुझसे इसकी शिकायत की। हमारे पास अभी टेलीफोन कम है, इंशाअल्लाह अगली दफ़ा जब आप आएंगे तो मैं ये टेलीफोन के नंबर, आप यकीन कीजिए मुझे अभी 2.5 महीने हुए यहाँ पे, ओनली 2.5 मंथ। अगली दफ़ा आप आएंगे तो ये टेलीफोन का मसला जो होगा वो हल होगा इंशाअल्लाह। बट ये बिल्कुल जायज़ इसकी शिकायत। फैसिलिटी होती है, जो एक मास्टर नंबर होता है उसमें वो एक ही को डायल करें, आगे जितने भी खाली उस पर ट्रांसफर हो जाएगा। यू विल नॉट हैव एक्सचेंज से हंटिंग फैसिलिटी होती है, जिसमें वो एक ही मास्टर नंबर को डायल करेंगे, जितनी लाइन खाली उस पर लगेगी। अच्छा जी, आप जरा मुख्तसर बोलिए ताकि सबको मौका दें, क्योंकि आप लोगों ने जाना है। मेरा नाम फरख महमूद है जी, मेरा बेटा उस्मान महमूद नाइक में आपके पास। सबसे बड़ा मसला तो हम खूनी का पेश करना चाहते थे, वो आपने हल करने का पहले वादा फरमा लिया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि 6-7 साल से हमारा बेटा यहाँ पे पढ़ रहा है, बाकी पेरेंट्स में तशरीफ फरमा है। जहाँ प्रिंसिपल साहब ने इस रवायत को कायम करके उस अच्छे डॉक्टर की तरह हमारे मसले को बुनियादी तौर पे हल कर दिया है, जो बीमार को देखने से पहले उसे अच्छे अखलाक से, प्यार से पेश आता है, या पैरामेडिकल स्टाफ में नर्सिंग, चाहे वो सिपाही हो चाहे वो लेडी हो, वो अच्छी तरह बीमार को देखते हैं तो बहुत से मसाइल उसके उस पर हल हो जाते हैं। जनाब प्रिंसिपल साहब, हम आपके बहुत मशहूर हैं कि असल में गिले शिकवे शिकायतें चलते रहते हैं, लेकिन आपने एक अच्छी बुनियाद डाली, आपने एक बहुत अच्छी इब्तिदा की है, हमें आपने हौसला दिया है कि हम आपसे बात कर सकते हैं, वरना इससे पहले हमसे ना कभी किसी ने पूछा, ना इस तरह की रिवायत कायम हुई। सो इतनी अच्छी रिवायत का आपने इजाफा किया है कि मैं आपके बारे में ये लफ्ज़ कह के खत्म करता हूँ कि मत सहल इन्हें जानो, फिरता है पलक पर सो, तब आग के पर्दे से इंसान निकलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ रहमानी है। मेरा बेटा तलहा रहमानी क्लास 6A में पढ़ता है और मैं सऊदी अरब से आया हूँ। मैं वहाँ मेरी सरकारी जॉब है। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले सुना कि कुछ मिसबिहेव किया लोगों से और किसी को कुर्सी ऑफर नहीं करी, लेकिन इत्तेफाक से मैं तो इतना मतलब नर्वस हुआ भी और बहुत खुशी हुई यहाँ के लोगों का जिस तरीके से मेरे साथ कोऑपरेट किया। डेट से लेकर विद इन मिनट उन्होंने टेलीफोन करके डिप्टी को इन्फॉर्म किया और मुझे डिप्टी के पास पहुँचाया। डिप्टी ने हमारी खैरियत पूछी, हमने इधर से बिठाया, हमारे बच्चे को बुलाया और जो कुछ हम पूछना चाहते थे वो सारी चीज़ें उन्होंने ऑफर करी। हमें चाय भी पेश की और विद रिफ्रेशमेंट। और जिस स्टाफ के पास भी हम गए उसने हमें हर काम अपना छोड़ के हम पर तवज्जो दी। एक साहब है मेरी जानता जफर साहब, उनसे मैंने रिक्वेस्ट करी कि मुझे वीज़े के सिलसिले में कुछ सर्टिफिकेट चाहिए, तो उन्होंने सब काम छोड़ के उसकी ड्राफ्टिंग की और टाइपिंग करवाई और सारा काम करके मुझे उन्होंने लेटर दिया। मेरी एक छोटी सी प्रॉब्लम है कि मेरे वालिदैन जो है ना बहुत ज़ईफ़ है
اور میرے بچے کے جو پیرنٹس ہیں یعنی میرا میری وائف سعودی عرب میں رہتے ہیں, یہ جو فریکوینٹلی بیچ میں 7 دن کی 10 دن کی چھٹیاں ہوتی ہیں نا, اس میں بچوں کو واچ کرنے کے لیے پرابلم ہے. اگر ایسا ہو جائے کہ یہ جو لیوز ہیں اس کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا جائے, اینیول لیوز اینڈ ہاف ایئر لیوز, تو میں بہت شکر گزار ہوں گا. تو بہت سے مسائل جو ہے نا وہ اس میرے حل ہو جائیں گے. جزاک اللہ. بہت مہربانی. یہ آپ کی آراء ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے, آپ کی تجاویز ہمارے لیے بڑی اہمیت رکھتی ہے. آپ کا ہر لفظ میرے لیے بڑا ہے کیونکہ آپ کی اولاد یہاں پہ پڑھتی ہے, اور اس کے لیے جو کچھ بھی آپ کہیں مجھے بڑی خوشی ہوگی کہ اگر آپ کالج کے کسی ایکٹیویٹی کے بارے میں اگر آپ مجھے لکھ کے بھیجیں کہ اس کو اس طرح سے کر لیا جائے تو پھر ہم اس کا تجزیہ لیں گے, اور اگلے پیرنٹس میٹنگ میں انشاءاللہ وہ تمام امور کے اوپر میں یہ کروں گا کہ یہ ان والدین نے مجھے یہ پوائنٹ لکھ کے بھیجے, ان کی تجاویز یہ تھی, اس کے اوپر ہم نے یہ عمل کیا اور یہ عمل نہیں ہوتا. اور ٹیچر پیرنٹس میٹنگ کا بنیادی مقصد یہ ہے. آپ لوگ اپریشیٹ کیجئے کہ اس سے پہلے بھی آپ یہاں پہ تشریف لاتے رہے, بچوں کو لیا اس کے بعد یہاں سے چلے گئے, نہ بات ہوئی نہ بات چیت ہوئی نہ کوئی ہوا. ابھی میں نے یہ مائک پورا آپ کے حوالے کیا, آپ کڑوی سے کڑوی بات بھی کہہ سکتے ہیں, مجھے بے انتہا خوشی ہوئی. تو یہ انہوں نے چھٹی کا کیا, چھٹی کے بارے میں ہم غور کریں گے, مگر آپ یاد رکھیے کہ بنیادی طور پر اہم ترین چیز جو ہے وہ پڑھائی ہے, اور باقی تمام چیزیں اس کے ارد گرد گھومتی ہیں. مگر جہاں کہیں بھی ایسی کوئی صورت ہو سکے انشاءاللہ ہم اس پہ غور کریں گے. Anybody else? My nephew Arsalan Sikandar is in class 3A and he's studying here, and we are very proud of this school, and the staff all are very good and cooperative. I do have a complaint, just this that my nephew was participating in karate item, that is something fire and all that, no? And he was yesterday kicked out. I think this is not fair with the child. Arsalan Sikandar. Thank you. یہ جو انہوں نے شکایت کی ہوا ایسا ہے کہ ہم نے ایک پروگرام ترتیب دیا, اس کو بھیجا, اور آج صبح 6:30 بجے مجھے پیغام ملا کہ جنرل صاحب نے بہت ضروری کام سے جانا ہے, تو آپ اپنے پروگرام کو فوری طور پر آدھا گھنٹہ کم کریں. اب آپ خود بتائیے کہ بنے بنائے پروگرام پہ جس پہ ہم نے اتنی محنت کی ہے اور بچوں نے اتنا کام کیا اس کے اوپر, اور یہ ایکٹیویٹیز کو کوآرڈینیٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ تو میں داد دیتا ہوں اپنے اسٹاف کو جنہوں نے یہ سارا آرگنائز کیا کہ انہوں نے اتنی خوبصورتی سے پیش کیا. تو اس آدھے گھنٹے کے اندر جو ہمیں پیغام ملا, پھر ہمیں کچھ کانٹ چھانٹ کرنی پڑی جس میں کہ کچھ لوگوں کو آگے پیچھے کرنا پڑا. بہرحال اگر اس میں جو انہوں نے کہا کہ انہوں نے فیل کیا, آئی ایم ویری سوری دیٹ شی فیلٹ لائک دیٹ, بٹ پلیز ٹیک اٹ دیٹ the reason was that this morning at 7:30 I was told to cut short the program by half an hour. Now you can imagine how could I do that? I had to do it very quickly because they had to be in good shape also. So that was the reason. Anyway, where is this boy? Anyway, I will find out. Kidhar hai ji karate wale? Who is in charge of karate? Salim sahab. Aslam sahab. Wherever you are. Aslam sahab. What? Aslam sahab. Can you hear me? اس بچے کو کس لیے نکالا گیا تھا؟ نہیں کراٹے میں شامل کر کے پھر کیوں نکالا اس کو کل شام؟ تو یہی کہہ رہے ہیں کیوں بچے کل نکالا آپ کو؟ اس سے پہلے آپ پریکٹس کرتے تھے؟ بیٹے آپ ادھر آؤ, آ جاؤ بیٹے, بالکل گھبرانے کی بات نہیں, بالکل. آپ جمناسٹک میں تسلیم صاحب ہے نا جمناسٹک کے, تو آپ کو کل آپ کو کب نکالا؟ Monday. آج کیا دن ہے؟ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
اب اچھا آپ یہ دیکھیے ہم نے کالج ہیز ٹو پٹ اپ دی بیسٹ شو. دی کالج ہیز ٹو پٹ اپ دی بیسٹ شو. یہ بچہ پڑھائی میں اچھا ہوگا، ہو سکتا ہے یہ دوڑنے میں اچھا نہ ہوتا. کوئی بچہ پڑھائی میں اچھا ہوتا ہے، کھیلوں میں اچھا نہیں ہوتا. تو یہ جمناسٹک وغیرہ ہر بچے کا یہ اس میں اتنی ایجلٹی نہیں دکھا سکتا. تو کچھ بچے ایسے تھے کہ جو شروع سے چل رہے تھے بٹ دے ور ناٹ ایبل ٹو پرفارم ٹو دی لیول آف پرفارمنس دیٹ وی وانٹڈ ٹو ڈو. سو probably at that level he was asked to leave that. Other than there's no question he was left out yesterday. But even then I take your point. We will make sure that we do not do this kind of a thing jahan bachche ka hosla shikli. Thank you. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جناب سرگودا کے دور دراز علاقے سے تعلق ہے اور میں کاشتکار ہوں. میرا جہاں بچہ کلاس 6 میں احسن نواز گوندل جناب کے زیر تعلیم ہے. تو میری گزارشات کی ہیں کہ ابھی خطاب میں جو انہوں نے فرمایا کہ 100 بچے ایسے خوش نصیب تھے یا ان کے والدین ایسے خوش نصیب ہیں جنہوں نے قرآن پاک ناظرہ ختم کی. تو میرا بچہ کلاس 1 سے انہی کے پاس ہے، لیکن اس کی قرآن مجید کی جو ہے نا پرفارمنس یا پڑھائی وہ قابل ستائش ہے. تو میں ان سے یہ التجا کروں گا کہ ایک تو یہ کیوں جو کلاس 1 سے لے کے کلاس 6 تک بچہ ان کے پاس ہے اور انشاءاللہ بشرط زندگی یہیں سے فارغ التحصیل ہوگا تو کم از کم اتنے لمبے ٹینیور میں اسے قرآن پاک ناظرہ پڑھ لینا چاہیے. تو دوسری گزارش یہ ہے کہ میرے اور بھی 1-2 بچے گورن ہال وغیرہ میں پڑھتے رہے تو مجھے یہ دیکھ کے بڑی خوشی ہوتی تھی کہ جب وہ بریگیڈیئر اعجاز اکبر صاحب بچوں میں داخل ہوتے تو جیسے پوتے دادے کے ساتھ لٹک جاتے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے آباد میں ایسے بچوں کو ان میں گھل مل جاتے تھے. دوسری گزارش یہ ہے کہ ابھی تک یہ میری خواہش کشنا ہے کہ کسی کاپی پہ کاؤنٹر سائن کسی پرنسپل صاحب کے ہوں. جب بھی ویسے میں غیر حاضر والدین میں سے ہوں، کبھی کبھی کیوں جو بھی میری پوزیشن یا وہ ہے باہر کے حالات ہیں وہ ہیں، تو میں نے آج تک سائن نہیں دیکھے کہ کسی صاحب اقتدار اعلیٰ جو پرنسپل کا ہوتا ہے کسی بچے کی وہ کاپی پہ کاؤنٹر سائن ہو یا اس کے نوٹس ہوں یا کلاس ٹیچرز کے لیے ہو. جب بھی آئے اللہ انہیں خوش رکھے. پہلے پرنسپل صاحب بھی شفقت دیتے تھے، عزت دیتے تھے. کیوں میں تو ایک کاشتکار ہوں اور کاشتکار اس ملک کا مفلوق الحال طبقہ ہے. وہ جو بڑے ہیں وہ بڑے ہیں، لیکن جنہیں خواہش ہے کہ بچے کچھ بن جائیں، پڑھ جائیں، اچھے اداروں میں جائیں، ان کی یہ پوزیشن نہیں ہے. یہ ان کا احسان ہے کہ انہوں نے ہم جیسوں کو آواز بخشی. یہ میں نے کوئی فلیٹر نہیں کر رہا ہوں، حقائق کر رہا ہوں. تو جناب والا میری یہ ان سے التجا ہوگی کہ ہر بچے کو جب والدین ملے جو چٹ بنا کے کلاس ٹیچر کے پاس نہ بھیجے. انہیں پتہ ہو کہ ABC فلاں بچہ ہے، اس کا یہ اسٹیٹس ہے تعلیم میں، یہ اس کا باقی جو ہے ایکٹیویٹیز اس میں اس کا معیار یہ ہے. بس یہی میری ان سے ریکویسٹ ہے. میں امید کرتا ہوں. بہرحال جو پیرنٹس کو جو بھی چٹھی جاتی ہے اس کو میں خود دستخط کرتا ہوں. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ وہ پیرنٹس حضرات جن کو کوئی میرا خط ملا ذرا ہاتھ کھڑا کیجیے گا. کلاس اس کے بارے میں عرض کروں کہ یہ کام ہم نے شروع کیا ہے اور انشاءاللہ جو ان کی تجویز ہے اس کو ہم اور بھی زیادہ آگے بڑھائیں گے. میں آپ کی تجویز کو قابل قدر سمجھتا ہوں. اس کو قرآن پاک کے بارے میں انہوں نے فرمایا انشاءاللہ اگلی دفعہ ناظرہ میں اور زیادہ بچے ہوں گے. اللہ کے فضل سے مسلمان ہیں ہم اس پہ اور زیادہ زور دیں گے. میرا خیال ہے کہ لوگ جانے شروع ہو گئے، اس لیے مختصر بات کیجیے تاکہ سب کو پتہ. میرا نام ہے، میرے 2 بچے کلاس 7 اور کلاس 9 میں پڑھتے ہیں. پرنسپل صاحب ایک شکایت ہے کہ جب بچوں کی فیس پر وقت ادا نہ کی جائے تو آپ بڑے کروشل طریقے سے بچوں کو دھکیل دیتے ہیں. میرے چھوٹے بچے کی فیس 10 دن لیٹ ہونے کی وجہ سے اس کو یہاں سے کالج سے نکال دیا گیا اور اس کو دھکیل دیا گیا کہ وہ کہیں اور چلا گیا.
जबकि मेरे बड़े बच्चे के पैसे कम से कम 30,000 रुपया कॉलेज फंड में प्लस डिपॉजिट में पड़े हुए थे। ना मेरे बड़े बच्चे से मशवरा किया गया और छोटे बच्चे को बिठा के बस में धकेल दिया गया। ये तरीका नहीं होना चाहिए। अगर किसी बच्चे की फीस बर वक्त ना आए तो आप उसके पेरेंट्स को कॉल करके बच्चा उसके हवाले करें या किसी जिम्मेदार आदमी के स्पोर्ट करना चाहिए। ये मेरी एक रिक्वेस्ट है। सीनियर मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर हुकूमत के मगर वालदैन के सिलसिले आप सबके बिहाफ पे बात सामने सेटिंग आप तो मैंने अपने बेटे को फॉर्मूला ये बता दिया था कि अगर तुमने तालीम हासिल करनी है तो डिसिप्लिन जो है उसको फॉलो करना, और अगर तुमने तालीम हासिल करनी है तो किसी इदारे अल्लाह का शुक्र करम है कि आज मेरा बेटा एफएससी में फाइनल में आ गया और दूसरा बेटा जो है वो 10th में है, तीसरा भी यहाँ मेरे मैं ये समझता हूँ कि वालदैन की भी कुछ शिकायत हो सकती है, लेकिन जब मैं आपसे करना चाहता हूँ मेरी बात से सुने, जब यहाँ 790 तलबा ज़ेर तालीम होंगे और जिनमें से 337 जो हैं वो बॉर्डर है। हम तो जो सियासत में लोग हैं 52 साल से हम इस मुल्क का नज़्म-ओ-नसर सही तरीके से नहीं चला सकते, तो एक अदारे का अगर नज़्म-ओ-नसर बेहतर है तो ये क्रेडिट इस टीचिंग स्टाफ हो जाता है। और मैं इन पूरे छात्रा को दिली मुबारकबाद देता हूँ। मैं यहाँ तब भी आया, इक़्तिदार में था तब भी आया, इक़्तिदार में नहीं था तब भी आया। मेरे बच्चों की देखभाल बड़ी अच्छे तरीके से इन्होंने की, और अगर कोई उनसे गलती हुई तो मैंने मैं ब्रिगेडियर जाकिर साहब को पर्सनली और मुझे यकीन है कामुल है कि इन्हें आए हुए सिर्फ 2.5 माह का अरसा हुआ है और इस अरसा में स्कूल का मयार तालीम नस्लो ज़बत पहले से बेहतर हो गया। तो अब हमें इनसे यही तवक्को रखनी है कि इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल में और बेहतरी होगी। मैं एक बार फिर तमाम वालिदैन की तरफ से जो मेजॉरिटी ऑफ पेरेंट्स है ये कांग्रेचुलेट यू, और हम यकीन रखते हैं कि इंशाअल्लाह ये अदारा कामयाब है। हम कराराबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। इसके साथ ही तमाम पेरेंट्स को मेरी तरफ से खुदा हाफिज़। You can please now take your kids and wish you all the best of luck. खुदा हाफिज़।